अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मुस्लिम लीग नून के मसखरे मिराजी भांड या फिर खच्चर अता तारड़ ने पंजाब असेंबली में खड़े होकर एक हाथ में आइन की किताब पकड़कर दूसरे हाथ से जो उंगली दिखाई है, दरअसल वो उंगली उन्होंने अपने कायद मियां नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज, मरियम नवाज, मरियम औरंगजेब, अपने हैंडलर्स या फिर मुस्लिम लीग नून के अपने दीगर लीडर्स को ये उंगली दिखाई है, क्योंकि ये उंगली उनकी आवाम ने मुस्तरद कर देनी है। जब वो इलेक्शन में वोट लेने आएंगे, आवाम इनको यही उंगली वापस लौटाएंगे बजाय इसके कि वो उसको वोट दें। और होना भी यही चाहिए कि इनको वोट की बजाय उंगली दी जाए वापस। इसलिए कि ये मिरासी असेंबली में इनकी जगह नहीं है, बल्कि इनकी जगह कहीं और है। और इस पर वो शर्मिंदा भी नहीं है। अता तारड़ कहते हैं कि वो ये उंगली बार बार दिखाएंगे और दिखाते रहेंगे, इस पर वो शर्मिंदा नहीं है। उनकी सियासी और उनका ख़ानदानी बैकग्राउंड असल में यही है। मैं हूं बासित नदीम और आप देख रहे हैं चैनल 6 का प्रोग्राम पिंडोरा बॉक्स। आज की पिंडोरा बॉक्स में हम डिस्कस करेंगे अता तारड़ की उंगली नून लीग के अरसे टू एहसन इकबाल की तरफ से मईशत की बहाली के लिए चाय ना पीने का मशवरा, और ईवान इकबाल में पंजाब गवर्नर की तरफ से पंजाब असेंबली का बजट इजलास तलब करने पर अदालत की खामोशी को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो हम अता तारड़ की बात करते हैं कि नून लीग के हमारे बहुत से साथी, इनको नून लीग के ही साथी जो हैं वो ये कहते थे कि अता तारड़ मुस्लिम लीग नून के मस्खरे हैं, जोकर हैं, इन मिरासी हैं और इनकी बातों को सिर्फ सुनिए और मज़े लीजिए। मैं हमेशा उनकी मुखालफत किया करता था और अता तारड़ का मैं दिफा किया करता था कि नहीं, उनकी शख्सियत एक बारिश शख्सियत है, दाढ़ी वाले एक नूरानी चेहरा है उनका। लेकिन कल उन्होंने मुझे गलत साबित कर दिया और मैं गलत था, और मैं अपनी गलती पर शर्मिंदा भी हूँ कि मैंने इनको एक अच्छा इंसान तस्वुर कर लिया था, हालांकि वो अच्छे इंसान है नहीं। उन्होंने जो हरकत की है और उस हरकत पर वो शर्मिंदा भी नहीं है, और वो ये कह रहे हैं कि ये हरकत वो बार बार करेंगे। तो जाहिर सी बात है कि ये उनका ख़ानदानी बैकग्राउंड है, उनका सियासी बैकग्राउंड है। लेकिन मैं आपको ये बताता चलूँ मिस्टर अता तारड़ साहब कि पंजाब असेंबली आपके बाप की जागीर नहीं है, ये अवामी नुमाइंदों की जगह है जहाँ पे अवामी मसाइल को डिस्कस किया जाता है। आपके नाजेबा इशारों को देखने के लिए आवाम ने आपको नहीं भेजा। ये आपका ज़ाती घर, नवाज शरीफ का घर या मरियम नवाज, मरियम औरंगजेब, हमजा शहबाज, शहबाज शरीफ का घर नहीं है जहाँ पे आप नाजेबा इशारे करते रहेंगे, खुश होते रहेंगे, आप लीडर खुश होते रहेंगे और इस पर शर्मिंदा होने के बजाय आप बार बार ये उंगलियाँ दिखाते रहेंगे। दिखाते रहिए, ये आपकी उंगली है, लेकिन ये उंगली याद रखिए आपको वापस लौटाई जाएगी। आवाम नहीं भूलेगी, पंजाब की आवाम ने आपकी ये उंगली देख ली है। अब आप संभल कर इलेक्शन में वोट लेने आइए, क्योंकि वोट की बजाय हो सकता है कि आपको जो चीज़ आपने दिखाई है आपको वापस लेनी पड़े। हम चलते हैं बजट पे, थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि ये उन्होंने उंगली क्यों दिखाई। जाहिर सी बात है, जब किसी के पास दलील ख़त्म हो जाती है तो गाली शुरू हो जाती है। अब इनके पास दलील तो कोई है नहीं। ये पंजाब असेंबली में इन्होंने खासिबाना कब्जा किया हुआ है, एक कब्जे की हुकूमत हमजा शहबाज की चल रही है, तो ये बजट तो पेश कर नहीं सकते। इन्होंने आवाम को ये पैगाम दिया है कि जिस तरह से हमने अपने पंजाब पे कब्जा किया हुआ है, तो इसी तरह हम आप पर बजट भी एक जालिमाना मुसल्लत करेंगे, चाहे आप इसको तस्लीम करें या ना करें। तो अपोजिशन की जानिब से जब उनको सख्त मुज़ाहमत का सामना करना पड़ा, तो जब उनके पास दलील नहीं थी तो उन्होंने अपने आप को ये उंगली दिखा दी। बहरहाल ये सूबा पंजाब का अलमिया है कि वहाँ पे ऐसे मिरासी भांड असेंबली में जमा हुए हैं, और ये जो असेंबली में भांड जमा हुए हैं ये मिरासी, ये आवाम की तरफ से नहीं भिजवाए गए, बल्कि ये धांधली करके और सेलेक्ट होकर असेंबली तक पहुंचाए गए हैं। इनके मकासद क्या हैं ये तो इनके हैंडलर्स या इनके पार्टी लीडर्स जो हैं वही जानते हैं। बहरहाल ये अपनी सियासी शख्सियत को बेहतर बनाने के लिए इतनी पस्ती में इसलिए गिर रहे हैं कि इसी तरह वो सस्ती शोहरत हासिल करके, क्योंकि काम तो इनसे होना नहीं है, तो इस तरह की घटिया और नीच हरकतें कर ही वो सस्ती शोहरत हासिल करके अपने लीडर की नज़रों में अपना मकाम बनाएंगे। और नून लीग की लीडरशिप तो है ही ऐसे, जब लीडर बेनज़ीर दौर में ऐसी घिनौनी हरकतें कर चुके हैं तो उनकी जाहिर सी बात है आने वाले जो मज़ीद कारकुन होंगे, उनके जो जूनियर रहनुमा होंगे, वो भी उनकी नज़रों में बुलंद इसी तरह होंगे कि वो घटिया हरकतें करेंगे, नाजेबा इशारे करेंगे, फौज गुफ्तगू करेंगे, तो अपनी लीडरशिप की नज़रों में वो बेहतर समझे जाएंगे। अब बात करते हैं पंजाब असेंबली के बजट इजलास के बारे में कि बजट इजलास
کیونکہ صوبائی اسمبلی میں ہو نہیں سکا، اپوزیشن کی طرف سے ان کو شدید مزاحمت کا سامنا ہے اور یہ اپنی تعداد پوری نہیں کر پا رہے ہیں۔ لیکن پنجاب کے گورنر نے یہ اجلاس اب طلب کر لیا ہے ایوان اقبال میں، جو کہ سراسر ایک غیر آئینی قدم ہے۔ کیسے یہ ایسے غیر آئینی قدم ہے کہ جب اسمبلی آپ کے پاس موجود ہے، آپ کے پاس اسپیکر موجود ہے، اسمبلی کے ممبران موجود ہیں، تو کیا وجہ ہے کہ آپ وہاں پہ بجٹ نہیں پیش کر سکتے اور آپ ایک خفیہ یا آپ ایک مسلط کردہ بجٹ آپ پیش کرنا چاہ رہے ہیں۔ عدالت جو 12 بجے کے ٹائم پہ اس سے پہلے بھی اسمبلی کے کچھ ایسی کارروائیوں پہ کھلی، انہوں نے ان رولنگز کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے 12 بجے کے ٹائم پہ ایکشن لیا، تو اب دیکھنا یہ ہے کہ دن کے 12 بجے کیا یہ عدالتیں دوبارہ کھلیں گی ایسے غیر آئینی اقدامات کو روکنے کے لیے؟ یہ تو اب دیکھنا ہوگا کہ اب کیا ہوتا ہے۔ آگے ہم بڑھتے ہیں، ہم نون لیگ کے ارسطو کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ نون لیگ کے ارسطو یا افلاطون جو کہ بہت متاثر ہیں ان دو شخصیات سے، احسن اقبال صاحب مشورہ دیتے ہیں کہ اگر ہم نے معیشت کو بچانا ہے تو ہمیں چائے پینا ترک کرنا ہوگی، چائے پینا ترک کرنا ہوگی۔ آپ چائے کا استعمال دیکھ لیں اور آپ اپنی ذاتی عیاشیت دیکھ لیں، آپ جو بیرون ملک دورے کر رہے ہیں آپ ان کو کیوں نہیں روکتے ہیں؟ آپ جو مفت کی سہولیات لے رہے ہیں، مفت کی پروٹوکول لے رہے ہیں، مفت کا پیٹرول لے رہے ہیں، مفت کی بجلی لے رہے ہیں، آپ کے پاس جو ملازمین کی ایک فوج ہے، آپ اس کو کیوں نہیں ختم کرتے ہیں؟ آپ جو سرکاری خزانے پہ خود بوجھ بن کر لوٹ رہے ہیں، آپ اس کو تو نہیں بند کرتے ہیں، لیکن عوام کے پاس جو ایک چیز ہے جو بنیادی ضرورت ہے ان کی، آپ اس پہ ان کو مشورہ دے رہے ہیں کہ چائے کو ترک کر دیں۔ آپ چکن کی یا پولٹری کی انڈسٹریز پر، ان کی صنعت پر آپ کیوں نہیں کچھ عرصے کے لیے بین لگا دیتے ہیں؟ کیونکہ یہ تو بنیادی ضرورت نہیں ہے، چکن تو بنیادی ضرورت نہیں ہے۔ یہ جو برائلر چکن جو ہے اس میں تو ہزاروں قسم کی بیماریاں آلریڈی موجود ہیں، صحت کے لیے تو حفظان صحت تو یہ ہے بھی نہیں، آپ اس پہ پابندی کیوں نہیں لگاتے؟ آپ لگا ہی نہیں سکتے، اس لیے نہیں لگا سکتے کہ آپ کی پولٹری کی صنعت جو ہے آپ کے لیڈر حمزہ شہباز کے پاس ہے۔ اگر آپ نے ایک ہفتے کے لیے بھی پاکستان میں کسی کو یہ کہہ دیا کہ ایک ہفتہ بھی بائیکاٹ کر لیں، تو آپ کا یہی لیڈر اپنی مرغیاں اٹھا کر پورے پاکستان میں گلی محلوں میں پہنچ جائے گا مرغیاں بیچنے۔ لیکن آپ اپنا مستقبل دیکھیے کہ اگر آپ نے اس طرح کا کوئی مشورہ دیا تو آپ کا مستقبل کیا ہوگا احسن اقبال صاحب؟ آپ غلط ڈائریکشن میں غلط مشورہ دے رہے ہیں، آپ بھی اس مسخرے میراثی بھانڈ عطا تارڑ سے کم نہیں ہیں اپنے اس بیان کے بعد۔ ناظرین، ہم اگر کے پی کا بجٹ دیکھیں، جو کے پی نے حکومت نے جو بجٹ پیش کیا ہے اس میں انہوں نے صحت پہ مزید سہولیات دی ہیں، صحت میں ان کے لیے عوام کو تعلیم، صحت اور بنیادی ضروریات پہ ان کو مزید اس مشکل دور میں بھی انہوں نے سہولیات دی ہیں، مایوس نہیں کیا۔ دوسری جانب آپ وفاقی بجٹ دیکھیں، آپ پنجاب کا بجٹ دیکھیں، جہاں پہ امپورٹڈ حکومت بیٹھے ہوئے ان کی عیاشیاں ختم نہیں ہوتی، ان کے ذاتی اخراجات خرچ ختم نہیں ہو رہے، لیکن وہ عوام پہ الٹے سیدھے یا تو انگلیاں دکھا رہے ہیں عوام کو، یا پھر چائے پینے پہ پابندی لگانے کی سوچ رہے ہیں۔